The town is empty. शहर खाली है. No one is going back. He said. उसने कहा कोई वापस नहीं जा रहा है. There is no reason to, none at all. वापस जाने की हरगज़ कोई वजह नहीं है. The daughter wove tapestries and the sons played songs on the ancient flutes and pipes. उनकी बेटी ने कशीदाकारियाँ की. टपेस्ट्री कहते हैं कशीदाकारी करना, एम्ब्रॉयडरी करना. उनकी बेटी ने कशीदाकारियाँ की और बेटों ने पुरानी कदीम बांसुरियों पे और मौसीकी के आलात पे गीत गाए. पाइप्स भी एक फ्लूट यानी बांसुरी के जैसे एक मौसीकी का आला होता है, ये एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट होता है. देयर लाफ्टर इकोइंग इन द मार्बल विला. उनकी आवाज़ें, उनके हंसने की आवाज़ें उस संगे मरमर के घर में गूंजा करती थीं. मिस्टर बीटिंग गेज्ड एट द अर्थ सेटलमेंट फार अवे इन द लो वैली. मिस्टर बीटिंग ने नीचे गहरी वादी की तरफ कहीं दूर बने हुए ज़मीनी आबादी की तरफ घूर कर देखा. सच ऑड, सच रिडिकुलस हाउसेस द अर्थ पीपल बिल्ट. इस तरह के अजीब व गरीब, इस तरह के मुज़हका खेज घर जो ज़मीनी लोगों ने बनाए थे. यानी वो सोच रहा है. दे डिडंट नो एनी बेटर. हिज वाइफ म्यूज्ड. म्यूज का मतलब होता है सोचना. उसकी बीवी ने सोचा कि वो लोग कुछ बेहतर नहीं जानते थे. यहाँ पे स्टूडेंट्स आपको बताता चलूँ कि अब इन लोगों की जो पास्ट मेमोरी है वो इरेज हो चुकी है. वो अपने माजी को भुला चुके हैं. वो इतने बदल चुके हैं कि उनको यही नहीं पता कि वो जो नीचे वादी में मकानात और वो आबादी बनी हुई थी, वो जो नीचे लोगों के घर थे, वो इन्हीं लोगों ने, ज़मीनी लोगों ने बनाए थे. अब ये उन्हीं के बारे में यूँ सोच रहे हैं कि गोया कि ये मरीख के लोगों ने बनाए हैं, और ये समझ रहे हैं कि ये मरीखी लोगों के बने हुए घर थे और वो उन्हीं के बारे में बातें कर रहे हैं. सच अगली पीपल. इस तरह के बदसूरत लोग थे. आई एम ग्लैड दे हैव गॉन. मुझे खुशी है कि वो लोग जा चुके हैं. दे बोथ लुक्ड एट ईच अदर. उन दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा. स्टार्टल्ड बाय ऑल दे हैड जस्ट फिनिश्ड सेइंग. जो अभी अभी उन्होंने बात ख़त्म की थी उस पर वो चौंक पड़े. स्टार्टल, चौंक जाना. वेयर डिड दे गो. वो कहाँ गए. ही वंडर्ड. वह हैरान हुआ. ही ग्लैंस्ड एट हिज वाइफ. उसने तिरछी नज़र से अपनी बीवी की तरफ देखा. शी वॉज गोल्डन एंड स्लेंडर लाइक हिज डॉटर. वो अपनी बेटी की तरह दुबली पतली और सुनहरे रंग की हो गई थी. शी लुक्ड एट हिम. उसने अपने खामद की तरफ देखा. एंड ही सीम्ड ऑलमोस्ट एज यंग एज देयर एल्डेस्ट सन. और वो भी ऐसे ही दिखाई देता था जिस तरह कि उनका बड़ा बेटा. आई डोंट नो, शी सेड. उसने कहा मुझे नहीं मालूम. विल गो बैक टू टाउन मे बी नेक्स्ट ईयर और द ईयर आफ्टर और द ईयर आफ्टर दैट. हो सकता है हम अगले साल शहर जाएं, हो सकता है उसके बाद अगले साल, हो सकता है उसके बाद अगले साल. ही सेड. उसने कहा कामली, बड़े आहिस्तगी से. नाउ आई एम वार्म. अब मुझे गर्मी लग रही है. हाउ अबाउट टेकिंग अ स्विम. तैराकी के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है. दे टर्न देयर बैक्स टू द वैली. उन्होंने अपनी पुश्त वादी की तरफ की. आम नाम दे वॉक साइलेंटली डाउन अ पाथ क्लियर रनिंग स्प्रिंग वाटर. हाथों में हाथ लिए वो खामोशी के साथ नीचे साफ पानी के चश्मे की तरफ जाने वाले रास्ते पे चलते चले गए. 5 years later. 5 साल बाद अ रॉकेट फेल आउट ऑफ द स्काई. आसमान से एक रॉकेट उतरा. इट ले स्टीमिंग इन द वैली. वो उस वादी में भाप निकालते हुए खड़ा था. मैन लीप्ड आउट ऑफ इट शाउटिंग. चीखते हुए चिल्लाते हुए आदमी उससे बाहर आए. वी आर वन द वॉर ऑन द अर्थ. ज़मीन पर हमने जंग जीत ली है. वी आर हेयर टू रेस्क्यू यू. हम यहाँ आए हैं तुम्हें बचाने के लिए. हे, यानी हे वो दूसरों को ऊंची आवाज़ में पुकारती हैं. बट द मैकन बिल्ट टाउन ऑफ कॉटेजेस, पीच ट्रीज एंड थिएटर्स वाज साइलेंट. मगर अमरीकी लोगों के बनाए हुए झोंपड़ियों वाले जो घर, वो कस्बे, वो शहर, वो आड़ू के दरख्त और वो थिएटर सब खामोश थे. दे फाउंड अ फ्लिम्जी रॉकेट फ्रेम रस्टिंग इन एन एम्प्टी शॉप.
انہیں ایک خالی دکان میں زنگ آلود ہوتے ہوئے ایک کمزور سا راکٹ کا فریم دکھائی دیا۔ دا راکٹ مین سرچڈ دا ہلز، راکٹ والے آدمیوں نے پہاڑیوں کی تلاشیاں لیں۔ دا کیپٹن اسٹیبلشڈ ہیڈ کوارٹرز ان این ابنڈنٹ باغ، کیپٹن نے دور کی ایک سرائے میں اپنا ہیڈ کوارٹر بنا لیا، وہ قائم کر لی۔ ہز لیفٹیننٹ کیم بیک ٹو رپورٹ، اس کا لیفٹیننٹ اسے بتانے کے لیے واپس آیا۔ دا ٹاؤنز ایمپٹی، شہر خالی ہے۔ بٹ وی فاؤنڈ دا نیٹو لائف ان دا ہلز سر، مگر جناب پہاڑیوں میں ہمیں وہاں کی مقامی آبادی کا پتہ چلا ہے۔ ڈارک پیپل، کالے ان کے رنگ ہیں۔ یلو آئیز، پیلی ان کی آنکھیں ہیں۔ دا مارشنز، مریخی لوگ۔ ویری فرینڈلی، بہت زیادہ پیار کرنے والے، بہت زیادہ دوستانہ طبیعت والے۔ وی ٹاکڈ اے بٹ ناٹ مچ، ہم نے تھوڑی سی بات کی، زیادہ نہیں۔ دے لرن انگلش فاسٹ، وہ تیزی سے انگریزی سیکھ لیتے ہیں۔ آئی ایم شیور آور ریلیشنز ول بی موسٹ فرینڈلی ود دیم سر، جناب مجھے یقین ہے کہ ہمارے تعلقات ان کے ساتھ بہت اچھے رہیں گے۔ ڈارک اے میوز دا کیپٹن، کیپٹن نے سوچا، سیاہ رنگ، ہاؤ مینی، کتنی تعداد میں ہیں؟ 600، 6 سے 800۔ آئی وڈ سے، میں کہوں گا۔ لیونگ ان دوز ماربل روئنس ان دا ہل سر، جناب ان سنگ مرمر کے کھنڈرات میں رہتے ہیں وہ۔ ٹال، لمبے قد ہیں ان کے۔ ہیلدی، صحت مند ہیں۔ بیوٹیفل وومن، خوبصورت عورتیں ہیں۔ ڈڈ دے ٹیل یو واٹ بیکیم آف دا مین اینڈ وومن ہو بلٹ دس ارتھ سیٹلمنٹ لیفٹیننٹ؟ لیفٹیننٹ، کیا انہوں نے تمہیں بتایا کہ ان مردوں اور عورتوں کے ساتھ کیا ہوا جنہوں نے یہ زمینی گھر بنائے تھے؟ They hadn't the foggiest notion of what happened to this town or its people. ان لوگوں کو تو ہلکا سا دھندلا سا بھی تصور نہیں ہے کہ اس قصبے یا شہر کے ساتھ کیا ہوا یا لوگوں کے ساتھ کیا ہوا۔ Strange، بڑی عجیب بات ہے۔ You think those Martians killed them؟ تم سمجھتے ہو، تم خیال کرتے ہو کہ ان مریخیوں نے ان لوگوں کو مار ڈالا؟ They look surprisingly peaceful، وہ حیرت انگیز حد تک پرامن لوگ دکھائی دیتے ہیں۔ Chances are a plague did this town in sir، جناب ہو سکتا ہے کہ کسی وبائی مرض نے اس قصبے کے ساتھ ایسا کر دیا ہو۔ Perhaps، شاید۔ I suppose this is one of those mysteries we'll never solve، میرا خیال ہے کہ یہ ان پراسرار باتوں میں سے ایک ایسی پراسرار بات ہے جس کو ہم کبھی حل نہیں کر پائیں گے۔ One of those mysteries you read about، ان پراسرار باتوں میں سے ایک ایسی پراسرار بات جس کے بارے میں تم پڑھتے ہو۔ تو یہاں پہ اسٹوڈنٹس ہو جاتا ہے یہ لیسن مکمل، یہاں پہ یہ لیسن کا اختتام ہے۔ تو اس سے آگے ہم بات کریں گے اس کے کویسچنز کی اور ساتھ ہی ان کے آنسرز کی، جن کے نوٹس جو ہیں وہ میں نے اسی ویڈیو لیکچر کے نیچے ایک لنک میں دے دیے، جس کو محض کلک کرنے سے آپ یہ سارے نوٹس جو ہیں وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔